ज़्यादा फ़ायदा होगा. आजकल व्हाट्सएप का दौर है और व्हाट्सएप पे क्या कुछ नहीं होता. और यहाँ पर जो हजरात बैठे हैं आप लोग, आपके नंबर्स भी लोगों के पास ज़्यादा होते हैं और मशहूर लोगों के नंबर्स लोग लेना भी चाहते हैं. मुझे भी नंबर के लिए फरमाइशें आती हैं, आप लोगों की भी आती होंगी, यार उसका नंबर दे दो, इसका दे दो, लोग रखना भी चाहते हैं. अमीन भाई, व्हाट्सएप ग्रुप में लोग आपको शामिल कर लेते होंगे, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, तो आप क्या करते हैं? ग्रुप में रहते हैं या लेफ्ट कर जाते हैं? आपको होती है इससे तकलीफ होती है, बेजारियत होती है कि यार क्या जिसके पास नंबर है वो लेके अब धड़ाधड़ मैसेजेस पे मैसेजेस भी आ रहे हैं? सच्ची बात तो ये है कि मैं व्हाट्सएप को है ना इतना ज्यादा लिफ्ट ही नहीं करवाता हूँ. अच्छा, ये व्हाट्सएप आपको लिफ्ट नहीं करवाता? मैं नहीं करता हूँ. अच्छा, आप नहीं करते इसलिए कि मेरे पास छोटा फोन है. अच्छा, वही मेरे व्हाट्सएप है ही नहीं आपके पास? व्हाट्सएप है मगर वो घर पे ही होता है उमूमन. सही. तो मैं जब रात को जाता हूँ तो देख लेता हूँ कि किसी का पैगाम तो नहीं है. वाह वाह वाह, वो ये चेक तो बहुत किया, अच्छा वो है. किया, बाकी रख दिया. ये तो बहुत अच्छा आपने बताया नाजरीन को कि ये भी कर सकते हैं. बस यही बाहर का यूज रखा ही नहीं आपने. में यही है. लेकिन फिर भी ग्रुप्स वगैरह में ऐड कर लेते होंगे, तो आप फिर क्या करते हैं? बस चलता रहता है. अच्छा, रखा हुआ होता है. तो बहुत सारी चीजें हो सकता है आपको पता भी ना हो, समझ भी ना आती हो, बच्चे करते होंगे. आरिफ भाई के साथ ये तजर्बा बहुत होता होगा. हाँ, एक से बढ़कर एक लोग ले लेते होंगे. जी बिल्कुल ऐसा ही है. बहुत से जब देखो ग्रुप में ऐड कर लेते हैं, ग्रुप एडमिन भी बना लेते हैं ताकि मसला ही ना हो. अच्छा, एडमिन बनाने, डायरेक्ट एडमिन बना ताकि वो एडमिन बना दिया. अच्छा, आरिफ भाई हमारे ग्रुप के एडमिन है. मैं फौरन लेफ्ट हो जाता हूँ उससे. अच्छा, बाहर निकल जाता हूँ. यानी इतनी मैसेजेस, मतलब मैंने एक ग्रुप में शामिल किया और ढेर मैसेजेस आ गए, मोबाइल हैंग. अच्छा, ऐसा भी होता है. अदनान भाई क्या करते हैं? ग्रुप्स वगैरह में लोग आपको ऐड कर लिया व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप. आरिफ भाई की बात से इत्तेफाक करूँगा, जैसे उन्होंने कहा है. मैं भी यही कहूँगा कि डाल देते हैं ग्रुप के अंदर, फिर धड़ाधड़ मैसेज और बंदा कब सुने क्या करे. सही. फिर कोशिश तो मैं ये करता हूँ लेफ्ट हो जाऊँ. रिक्वेस्ट करते हैं कि हुजूर लेफ्ट नहीं होगा प्लीज़. अच्छा, कई लोग नाराज हो जाते हैं महमूद भाई, कई लोग नाराज हो के पर्सनल मैसेज करते हैं, आप हमारे ग्रुप से लेफ्ट क्यों हो गए, हम ये अच्छा नहीं है, आप मुतकब्बिर हो गए हैं. अच्छा, ये भी फतवे भी लगा देते हैं. तो जुनैद शेख भाई भी माशाल्लाह तशरीफ ले आए. जुनैद भाई से भी नाजरीन बात कर सकते हैं, इनसे भी इंशाल्लाह कुछ अशार भी सुनेंगे और इनसे भी ईद के हवाले से बात करेंगे. जुनैद भाई, ईद मुबारक आपको बहुत बहुत. पूरा रमज़ान आप मदनी चैनल पे नहीं आए हैं एक बार भी. तो ये भी आपसे पूछते हैं. भाई फेस नहीं है, बाकी आपकी आवाज़ तो हर 1 घंटे 1.5 घंटे में सुनते थे, है ना? हाजिर तो मैं रहता हूँ आवाज़ के थ्रू, गायबाना मदनी चैनल की. जुनैद शेख भाई को काफ़ी इसरार कहा एक दफ़ा ना हाज़िरी के लिए कि हुजूर कुछ वक्ता फरमा दें. नहीं, आज तशरीफ लाए ना, उनकी अपनी तबीयत है, कि फरमाते हैं कि हुजूर मेरे पढ़ाई का नुकसान. ऐसा भी ना कर दे आज के बाद, ये ना है, ऐसा ना करे इंशाल्लाह. लेकिन वो कोई कहता होगा ना, क्यों आंख मिलाई थी, क्यों आंख लगाई थी, अब रुख को छुपा बैठे करके मुझे दीवाना. कई जो है वो दीवाने होते हैं, मोहब्बत करते हैं, वो चाहते हैं कि हमारे जुनैद भाई भी बार बार आए. लेकिन बहरहाल आपको बहुत बहुत ईद मुबारक. इंशाल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला भी रहेगा, आप कॉल्स भी करते रहिए. जुनैद भाई माशाल्लाह जब वो चैनल पर जो आते हैं सिलसिले, उसमें जैसे इस वक्त हम बैठे हुए हैं, अगर इसका प्रोमो बनाना हो ना. हाँ, कैसे बनाएंगे इनसे? तो ये ऐसे मैं बताता हूँ. नहीं, पहले इनसे पूछ ले, फिर आप बताएं. पहले अच्छा, इन्हीं से ले. हमारे प्रोग्राम का नाम है नात खानों की ईद. कैसे बनाएंगे? तो ये बनाते हैं यूँ ना, नात खानों की ईद है आज, यूं करके ये ऐसा बना के ले आते हैं माशाल्लाह. नहीं, अभी प्रॉपर सुनते हैं. ये कैसी आईडी जो होती है ना, वो भी सिलसिले का एक थंबनेल होता है, एक स्टार्ट होता है, बड़ा खूबसूरत एक छोटा सा कलाम. दूसरे चैनल्स पे हम देखते हैं म्यूजिक वगैरह के जरिए स्टार्ट होता है. दावत इस्लामी का ये जो चैनल है, मदनी चैनल, अल्हम्दुलिल्लाह म्यूजिक की आलूदगी से भी पाक है और अल्लाह की रहमत है, 12 साल से ज्यादा का अरसा हो चुका है. जुनैद भाई का इसमें बड़ा किरदार है, तो ये भी सोचना पड़ता होगा ना किस प्रोग्राम को क्या बोलना है, क्या आईडी देनी है. हमारे प्रोग्राम का क्या आप टाइटल बनाएंगे? टाइटल पहले तो मुझे याद पड़ता है लास्ट टाइम हमने बनाया था एक नया टाइटल. माइक करीब. लास्ट टाइम हमने एक टाइटल बनाया था, लेकिन बोल उसके मुझे याद अभी नहीं होंगे. अच्छा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा, ये अमीन भाई जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं, इस तरह ही होता है. ऐसी प्रैक्टिस हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह. जैसे वो आपने पढ़ा था मकतबतुल मदीना, अब वो है छोटा सा शोबे का नाम, लेकिन वो इतना खूबसूरत और इतना चल पड़ा है. चाहिए आप हाथ बना लेते हैं. हर क्लिप में वो मकतबे की होता है. वही मैं अर्ज कर रहा हूँ, प्रैक्टिस अब हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह, तो अब ज़्यादा टाइम नहीं लगता. टॉपिक मिलता है तो उस पर
कुछ देर बैठता हूँ तो अब तक ये बन जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। आपके शहजादे हैं जी जी। माशाल्लाह। क्या नाम है आपका बेटा? Zed. जी Zed. क्या? Zed. उबैद? उजैद। उसैद? जैद। अच्छा अच्छा जैद। माशाल्लाह। माशाल्लाह। वेलकम। आपको भी ईद मुबारक। इनकी तरफ जरा चिप्स भी कीजिएगा, इनको इस मदनी मुन्ने को भी जरा चखाते रहिए और आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। इंशाल्लाह प्रोग्राम के बाद अमीन भाई ईदी भी देंगे ना बच्चों को? आया नहीं हूँ, इंशाल्लाह। चले बच्चे आप खुद ही ले लीजिएगा हाँ, इनसे। इंशाल्लाह। वैसे तो हम सब इनके मेरे बच्चे बच्चे हैं। सभी ले लेंगे इनसे। लाइव नहीं ले सकते, बाद में इंशाल्लाह तकाजा कर लेंगे। महमूद भाई से बात हो रही थी। महमूद भाई कैसी गुजरी ईद बच्चों के साथ? क्या आपने टाइम गुजारा? किस तरह? ज्यादा तो लग रहा है आप सो के वक्त गुजार रहे हैं, आपके चेहरे से भी कुछ नींद और कुछ फ्रेशनेस भी की लग रही है और बच्चों के साथ भी वक्त गुजारा है, बैठ के बात वगैरह करते हैं, खाना वगैरह खाते हैं। तो ये होता है खाना ना, तो एक खाते हैं, वगैरह क्या खाते हैं? बातें वगैरह, मीठा बच्चों वगैरह से होता है ना? पूछना, बातें करते हैं जैसे बच्चे बातें करते हैं वालिदैन से। अच्छा माशाल्लाह। बच्चे तो बहुत खुश हो गए होंगे कि वालिद साहब होता है हमें मुयस्सर आए। नहीं वैसे भी हो जाता था, दिन में तो जाते थे, बस सो रहे होते थे। जी जी जी। वो बच्चे मेरा तो इतना टाइम पर मगर नहीं मिलता इतना ना। नहीं होता। वो आपका एक शहजादा मदनी चैनल पर भी दुआ इफ्तार में आता रहा, तो वो सुना है उसका, आपने बताया था एक्सीडेंट वगैरह हो गया, कुछ जी चोट जी, आई वो है? असल में खैरियत से हैं वो? मैं यहाँ खैरियत ही है, अब्दुल्ला भी बैंडेज वगैरह हुई है, थोड़ा ये यहाँ पर इसकी है वो क्रैक हो गई है ना हड्डी शोल्डर। अल्लाह ताला उनको सेहत दे। अभी थोड़ा आराम है उसको, थोड़ा बैंडेज वगैरह हुई हुई है, दुआ करें। वो दुआ इफ्तार में आते थे, उनके भी सीन देखने वाले होते थे। आप भी कभी कभी उनका कभी पाँव नीचे कर रहे हैं, कभी हाथ नीचे कर रहे हैं। बच्चे हैं वो तो, फिर अगले बच्चा तो बच्चा होता है। अगले दिन मेरे लिए सुन्नत थे, उस पे कलाम हुआ था, देखा अच्छा, था, निगरानी जी, जी। शुरा ने पूछा था कि इस्लाम भाई लेकर आए बच्चे को और इस तरह, तो मेरे लिए सुन्नत ने यही ज़हन दिया कि बच्चे को लाते रहेंगे, बच्चे तो फिर बच्चे होते हैं, बच्चे आहिस्ता आहिस्ता फिर माहौल में रंग जाएंगे। जी इंशाल्लाह सही फरमा। कोशिश कर रहे हैं कि रंग जाएं बस। हसनैन भाई क्या कहते हैं? व्हाट्सएप ग्रुप्स का आपका तो भरमार होता है और मैंने कभी आपका फोन देखा भी है, तो अल्लाह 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 की पनाह। मदनी भाई देखे हंस रहे हैं। ग्रुप काफी है, ग्रुप्स काफी हैं। डिलीट होते हैं फिर ऐड कर देते हैं। अच्छा आप भी डिलीट भी करते हैं? मुझे जी, तो जी। नहीं लगता। आप तो नहीं। जो नवाजता है आप उसको नवाज भी काफी देते। ग्रुपों में डिलीट हो जाते हैं। वैसे ही हमारे समझे कि बड़े इस हवाले से किसी चीज को वायरल करना हो ना तो इनको दे दे। हसनैन भाई के पास इतने ग्रुप हैं, इतने ताल्लुकात हैं। एक दिन इनका मोबाइल इन्होंने खुद दिखाया हाँ, मुझे एक WhatsApp, बार तो 10,000 मैसेज पेंडिंग थे। तकरीबन उस वक्त मैंने देखा 5,000 से ऊपर ही थे ना। 10,000 मैसेज पेंडिंग। मैं कि मेरे क्या है, बोले जो भी ग्रुप है ना सब है मेरे पास। मगर वो ये delete हो अपडेट जाते हैं। रहते हैं, लेकिन कोई ऐसा गलत ग्रुप नहीं होता। वो होते हैं माशाल्लाह इस्लामिक। हमारे इस्लामिक ही होते हैं। जी, जी, जी। आसिफ भाई के साथ भी ऐसा होता होगा? जी हाँ, बहुत ज़्यादा मतलब मोबाइल जो है ना, वही आरिफ भाई वाली बात आ गई कि वो हैंग हो जाते। फिर मैं उसमें फिर एक काम ये करता हूँ, जो नंबर मेरे पास सेफ़ है ना, जैसे मदनी मरकज़ के कुछ जिम्मेदारियाँ दीगर, तो उनके जो व्हाट्सएप आए हुए होते हैं उसे पढ़ लिया, जवाब देना हो तो जवाब दे दिया। बाकी मतलब जैसे अमील सुन्नत की बात मुझे याद आ रही है कि कोई इस तरह होते हैं, जैसे अब मुझ सलाम किया किसी ने, कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा और क्या हो रहा है? ये कैसा सवाल? अच्छा फिर यूँ होता है और क्या हो रहा है? हमने और सुनाए। में हमने कह दिया ना वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है, और कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बाज लोग टैली कर रहे होते हैं। आप रियल जुनैद भाई हैं, आप रियल आसिफ भाई हैं। यूं भी होता है। अच्छा आप वॉइस में जवाब दें। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ऐसा ही क्या करें भाई, उस बंदे का काम क्या है ये बताओ ना। अच्छा और क्या हो रहा है, कहाँ पर है इस वक्त? मतलब एक बात एक वो उनकी अपनी मतलब वो मदनी चैनल के जरिए मतलब एक पसंद करते हैं मोहब्बत नात के करते हैं। हवाले से मोहब्बत, लेकिन बात वही आई हम कि कुछ जो काम की बातें होती है ना, जैसे अगर बाज़ औक़ात यूँ आता है कि यार आप वहाँ जा रहे हैं मदनी मरकज़, तो अमीर सुन्नत की बारगाह में या मतलब रुकने शुरा की बारगाह में दुआ का पैगाम दे दीजिएगा, इस तरह के भी राब्ते होते हैं। बाज़ औक़ात जो आपने वही बात कुछ ऐसे आ जाते हैं कि जिनके मतलब कुछ बात से कोई फ़ायदा हासिल नहीं है, तो फिर इस तरह के, तो फिर जो काम के हैं उसे पढ़ लिया, सही। बाकी इसको डिलीट कर। नॉर्मली पब्लिक को चाहिए, नाजरीन को भी चाहिए, और अगर किसी को नंबर मिल जाए तो हमारे अरकान शुराएं जिम्मेदारान हैं, मसरूफियात होती हैं, ये नात खानों के नंबर भी मशहूर होते हैं बाज़ औक़ात, तो जो काम की बात है ना वो कर दें, आप पैगाम दे दें, आगे वो अपने हिसाब से कर लेंगे। सलाम, क्या हाल है, ठीक है, फलां, 4 बातें करके भी आप काम की बात करेंगे तो हो सकता है आपकी असल बात का वज़न भी दब जाए। तो बहुत सारी मसरूफियात भी नॉर्मली होती हैं। अब आप ये सोचते हो कि लॉकडाउन है तो भाई सभी फारिग हैं, तो सब फारिग नहीं होता, ऐसा नहीं है, सब फारिग नहीं होते, बहुत सारे काम भी होते हैं, घर में रह के भी बहुत सारे काम किए जा सकते हैं। अच्छा इसमें अशफाक भाई ये आप नाजरीन हो सकते हैं बहुत बड़ी तादाद देख रही हो, तो बहुत सारे जैसे व्हाट्सएप आते हैं, तो सलाम कर दिया, वालेकुम सलाम जवाब दे दिया। अच्छा इसमें फिर जिसको उनको रिप्लाई नहीं देते, यानी ना उनको जानते हैं, ना उनके ऐसे कोई सवालात हैं जिसका कोई जवाब देना मतलब
ہے بھی نہیں اتنا ضروری, جیسے کیا حال ہے, سب ٹھیک ہے, یہ وہ, اور کیا وہ اہم بات نہیں اس طرح. ہاں, تو ان کے لیے آپ کیا کہیں گے ناظرین کے لیے یا ہماری اصلاح کے لیے, کہ مطلب وہ سامنے والے پھر اس طرح کے یار بڑے آدمی اور جو نہیں مطلب بدگمانیاں, اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے ایذا دینا, ایک ہوتا ہے تعزی. جی ہاں, ایذا دینا ہوتا ہے ہم کسی کو تکلیف پہنچائیں, ٹھیک ہے. ایک ہے کہ آپ خود تکلیف اٹھا رہے ہو. جی جی, اب آپ ہم پہ لازم تو نہیں تھا کہ آپ کو ہم جواب دیں ہر چیز کا, ٹھیک ہے. تو اب وہ مصروفیات ہوتی ہیں, کوئی سو رہا ہوتا ہے, کوئی کیا ہوتا ہے, تو اس میں جو ہے نا بعض اوقات پھر ایذا خود میسج والے کو مل رہی ہوتی ہے, وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ تکبر میں آ گیا, یہ جواب نہیں دیتا. تو آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ جواب نہ دے کر وہ مجرم ہے تو یہ غلط بات ہے, ایسا نہیں ہے, مجرم نہیں ہوگا, بلکہ آپ ہو سکتا ہے اس کو تکلیف دے رہے ہو. کام کی بات کر کے چھوڑ دیں, جواب دینا ہوگا تو وہ دے دیں گے, ورنہ جیسے مناسب سمجھے اس طرح ہمیں ہر کسی کے ساتھ کرنا چاہیے, کوئی ایک آدھ مشہور لوگوں کے ساتھ ہی نہیں. انہوں نے بتایا ہینگ ہو جاتا ہے, انہوں نے بتایا ہینگ ہو جاتا ہے, فون ہینگ ہو جاتا ہے, فون ہینگ, تو یہ تھوڑا سا اوپر کے اس کا نہیں لے لیں, اچھا والا فون لے لیں, اچھا اور کتنا بھی اچھا لے لیں, جب زیادہ میسیجز آئیں گے فون کی اپنی کیپیسٹی ہوتی ہو جاتا ہے. آپ عیدی دیتے ہیں تو لے لیں گے نا. یہ بات کریے مائک بھائی, یہ بات کی آپ عیدی دے, یہ لے لیں گے, بانٹو نے اتنا بانٹو کہ بیچارے سب لے لیں فون. مطلب آپ نے جو بھی کرنا ہے عیدی سے کرنا ہے. آپ تو عیدی اچھی رہی ہے نا. بڑا جیسے موبائل آپ بتا رہے نا, بڑا لے لیں تو پھر آپ دے دیں گے عیدی, آپ عیدی عطا فرمائیں, جھولی بھر دیں تو انشاءاللہ. مطلب آپ کے پاس جو آتے ہیں وہ آپ بانٹتے رہتے ہیں. مدنی بھائی سے لیتے ہیں کچھ. مدنی بھائی بھی ماشاءاللہ ہمارے اہم ذمہ دار بھی ہیں, نعت خواہ بھی ہیں. آپ کو بھی گروپس وغیرہ کا تجربہ ہوگا, لوگ تنگ بھی کرتے ہوں گے میسج واٹس ایپ پہ. بہت تجربہ ہے, اور میرا ایک یہ ہوتا ہے کہ میں جو بھی گروپ میں کوئی ایڈ کرتا ہے تو پھر میں ڈیلیٹ نہیں کرتا, لیفٹ بھی نہیں کرتا, اس کو میوٹ کر دیتا ہوں. تو اس سے کیا ہے, اپنے ڈسٹرب بھی نہیں ہوتے, اور وہ میسج آ رہے ہیں وہ پڑے ہوئے چلتے رہتے ہیں. اچھا, ایک آپشن ہے میوٹ کا, اور ایک ہے کہ آپ اس کو نوٹیفیکیشن بھی بند کر سکتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن آئے گا ہی نہیں. اب نوٹیفیکیشن ہم بند کر دیں گے تو وہ جس کا کام کا میسج آنا ہے وہ بھی نوٹیفیکیشن نہیں, صرف آپ خاص گروپ کا بند کر سکتے ہیں. تو وہ میوٹ ہی کر دیا تو ختم ہو گیا نا, پھر کہانی ختم ہو گئی. تو وہ میسیجز آتے رہتے ہیں, وہ پڑے رہتے ہیں. چلو, بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اب کسی نے میسج ہم کو کیا, آصف بھائی والی بات ہے, اب میسج کیا, ہم نے دیکھ لیا میسج, اب اس پہ آتی ہے بلو ٹک. اب جب بلو ٹک آیا, آپ نے دیکھ لیا پھر بھی جواب نہیں دیا, آپ نے دیکھ لیتے ہیں پھر بھی جواب نہیں دیتے. اب کیسے جواب دیں, ہر کسی کو تو نہیں دے سکتے. خلیل بھائی کیا کہیں گے؟ کچھ کالز بھی شامل کرتے ہیں, بس آپ تیار رکھیے گا. اس میں ایسا ہے کہ لوگ تنگ کرتے ہوں گے, مختلف ذرائع ہیں, واٹس ایپ ہی نہیں ہے, ایس ایم ایس بھی ہے, کالز بھی کرتے ہوں گے. بعض لوگ صرف اس لیے کال کرتے ہیں کہ آپ کی آواز سننی ہے, آپ کی آواز سننی ہے, آپ سے بات کرنی تھی بس. بعض لوگ دعا کا کہہ رہے ہیں, بھائی دعا کا میسج کر دیجیے آپ. اس میں دونوں طرح کے لوگ ہیں, ایک تو وہ ہوتے ہیں کہ جو گروپ بنا لیتے ہیں, ایک ویسے ہی انفرادی طور پہ ہی لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو بہتر انداز یہ بعض سمجھدار لوگ ہوتے ہیں کہ وہ پہلے میسج کر کے پوچھتے ہیں کہ آپ کو گروپ میں ایڈ کر لوں. یہ تو بہت اچھا. تو وہ اگر ان کو جیسے ان سے عرض کر دیا جاتا ہے کہ ہمارے پاس جیسے آپ میسج بھیجتے ہیں اس طرح کے بہت سارے دوسرے دیگر ذرائعوں سے آ جاتے ہیں, تو وہ اس طرح نہیں کرتے. لیکن زیادہ تر ایسے وہی ہوتے ہیں کہ جو جن سمجھدار نہیں ہوتے, وہ یوں کہہ لیں جن چیزوں سے بندہ بیزار ہوتا ہے نا, اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ انتہائی بیزار. ابھی جیسے مثال انفرادی بھی کر رہے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے گروپ ہوتا ہے. اب بندہ کتنے ہی اہم کام میں ہے, اب وہ گھنٹی بجی, اب لازمی دیکھنا پڑتا ہے, ہو سکتا ہے کسی کی ایمرجنسی ہو, کوئی گھر کا معاملہ ہے, کسی کا اور ہے. تو مجھے تو دوسرے انداز سے بھی واسطہ پڑتا ہے کہ بہت سارے اپنے امراض کے حوالے سے بھی پوچھتے ہیں, تو رات کو 2 بجے 3 بجے بھی پوچھ لیتے ہیں. بعد ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ ایمرجنسی ہوتی ہے. صحیح فرماتے. اب ہر آدمی لگا ہوا ہوتا ہے, تو یوں لوگ حتیٰ کہ کسی کو ایک دفعہ نمبر دے دو نا, اس نے کام کی بات کر لی, ٹھیک ہے اچھی بات ہے, نپٹ گئے. اب اس کے بعد پھر اب وہ 2-4 دن بعد سلام کیا حال ہے, نہیں وہ تو ایک الگ چیز ہے. اچھا, دوسرے میسیجز ایک ہوتا ہے نا, کوئی آج کل ویسے کون کس کو پوچھتا ہے, چلو کسی نے اچھا ہوا میں پوچھا, اس قابل سمجھا. لیکن ایک ہوتا ہے اب وہ روز جو ہے نا وہ میسج کرنا شروع, کبھی کچھ, اور ایک ساتھ کئی پوسٹ ہیں, یوں بندہ بیزار ہو جاتا ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگر ایڈ کریں پوچھ لیں, آپ سے پوچھے کہ ایڈ کر لیں, آپ کہہ دیں نہیں, اب وہ برا نہیں لگاتا, بھی لگاتے ہوں. وہ بھی آپ نے جو تقریباً گفتگو ہو چکی کہ وہ بعد میں کہتے ہیں کہ آپ نکل گئے, یہ تو علم دین کی تھی, آپ کو علم دین نہیں چاہیے کیا, یہ وہ اس طرح. چاہیے, یہ باتیں الگ ہوتی ہیں. آپ کو علم دین نہیں چاہیے, ہم نے علم دین کے لیے بنایا ہے. نعتیں نہیں سننی آپ کو, ہم نعتیں سنائیں گے آپ کو. اس میں بہتر یہ ہے کہ خاموشی اختیار کر لی جائے, تو وہ پھر جواب. جنید بھائی کیا کہتے ہیں؟ جنید بھائی آئی ڈی سننی تھی. میں اصل میں نارملی میرا فون وائبریشن پر بھی نہیں ہوتا, اس سے بھی نیچے میوٹ رہتا ہے. میں وائبریشن بھی ہٹا کے, موبائل میں بھی 3 آپشن ہوتے ہیں نا, ایک نارمل ہے, ایک وائبریشن ہے, اور ایک بالکل میوٹ ہے. آپ اس پہ رکھتے ہیں, میرا بھی تقریباً اسی پہ رہتا ہے. الحمدللہ کافی عرصے سے پریکٹس یہی ہے.
اس سے یہ ہوتا ہے فائدہ کہ جب ضرورت ہوتی ہے یعنی جب فارغ ہو جاتا ہوں پھر فون اٹھا لیتا ہوں اور دیکھ لیتا ہوں جہاں جہاں جواب دینا ہوتا ہے وہاں یہ زیادہ بہتر ہے کہ اب وہ کس کس کو آپ جواب دیں، لیکن اگر آپ اپنا ہی وہ میوٹ رکھیں. لیکن خلیل بھائی والی بات، بعض اوقات ایمرجنسی میسج یہ بھی ہوتا ہے بندہ. سب کو میں نے دیکھا ایک idea بہت ہوتا بڑی ہے. شخصیت ہے، میں نام نہیں لیتا، وہ بیچارے بہت بیزار رہتے ہیں، ہماری دعوت اسلامی کے ہیں، اور ان کے بیچاروں کے پھر نمبر بھی چینج ہوتے رہتے ہیں. وہ پھر تھک ہار کے نمبر چینج کرنا پڑتا ہے ان کو. مجھے تو یار میں بہترین- بس نہیں کر پاتا. بہترین معاملہ اور بہترین بات اور اچھی لگی جو وہ مفتی قاسم صاحب کی، جی یعنی بندے کو اپنی لائف کو مطلب سیٹ کرنی چاہیے، شیڈول بنا کے چلنا. شیڈول بنا کے چلے. صحیح آپ فرماتے ہیں میرے مطالعے کا ٹائم ہوتا ہے، صحیح، بچوں کو ٹائم دینا ہے اس کا بھی ٹائم ہوتا اس کا ٹائم ہے، پھر مجھے فتح نویسی جو ہے اس کے معاملات ہیں، پھر میں نے کچھ ٹائم، ہم تو گھنٹوں گھنٹوں لگا دیتے ہیں نا، صحیح بات ہے، اس کا انہوں نے کوئی بولا ٹائم ہی کچھ نہیں. ٹائم میں نے واٹس ایپ کے لیے رکھا ہوا ہے، اس میں چیک کیا، جس کو جواب دینا ہے دیا، اس کے بعد وہ وقت میرا پورا ہو گیا نا، اس کے بعد میں مجھے اٹھا کے اٹھاتے ہی دیکھنا نہیں. نہیں دیکھنا ہے. اوہ. تو مطلب ہم نے اچھا بازوں کا ہمارا کیا ہے معلوم ہے، ہمارے یہاں تو سرانے کے پاس موبائل پڑا ہوا ہے، رات کو سوئے 4 بجے آنکھ کھلی نا تو 4 بجے اٹھا کے دیکھ لیا. ہاں نوٹیفیکیشن. اگلا بندہ بولتا ہے یار 4 بجے بھی یہ آن تھا، اور پتہ چلا وہ سو کے اٹھا، جب چیک کیا نا تہجد کے لیے اٹھے. ہاں تو یہی اس نے ذرا کے تہجد کے لیے اٹھا. مفتی کی تو بات ہی کچھ اور ہے نا. نہیں مفتی نہیں، مفتی صاحب کا نہیں، میں وہی کہہ رہا ہوں، میں الگ بات کر رہا ہوں. مفتی قاسم صاحب ماشاءاللہ مفتی اس حوالے سے صاحب گائیڈ بھی اچھا کرتے ہیں، اور اپنی بھی ان کا اپنا مزاج ماشاءاللہ. بات ہے. امیر علیہ سنت کو بھی دیکھیں تو ایک مخصوص اس میں آپ نے رکھا ہوا ہے، ہر چیز کو تقسیم کیا ہوا ہے. بالکل. الحمدللہ رب العالمین. فیس بک پر مدنی چینل لائیو کا جو پیج ہے، اس پر یوٹیوب پر بھی مدنی چینل لائیو کے چینل ہے. آپ سب نعت خوانوں کو عید مبارک کی دعائیں بھی آ رہی ہیں، کچھ کالز بھی شامل کرتے ہیں. پھر میں آپ سب سے ایک ایک